अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जैसा कि आप सबको पता है कि आईनी तरमीम होने वाला था, 26 आईनी तरमीम होना था जो सेनेट से पास करा दिया गया है। आईनी तरमीम में कौन सी ऐसी रद्द-बदल की है, कहाँ पर और किस लिए की है। अब तक पाकिस्तान के आइन में 25 आईनी तरमीम हुए हैं। सबसे पहला जो आईनी तरमीम था, 1 साल बाद आईनी तरमीम हुआ था। आइन 1973 के 1974 में पहला आईनी तरमीम हुआ। फिर इसी तरह अब 26 आईनी तरमीम होने जा रहा है जो सेनेट से पास करा दिया गया। अब इसमें क्या हुआ, आईनी तरमीम में मेन बात यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री और उसका मियाद क्या मुकर्रर होगा और कौन मुकर्रर करेगा। पहले मैं बताता हूं, थोड़ा सा बता दूं कि रद्द बदल कौन सी अमेंडमेंट हुए हैं इसमें, इसी 26 अमेंडमेंट में तकर्री ऑफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। पहले ये था कि जैसे ही जो भी सीनियर जज था, सुप्रीम कोर्ट का जो भी सीनियर जज होता था, मोस्ट सीनियर एक जज को पार्लिमानी कमेटी, जो जुडिशल कमीशन जिसे कहते हैं, वो जाके उसे सेलेक्ट करते थे, जो मोस्ट सीनियर वन होता था। अब वो रिटायर कब होता था, 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, कोई टाइम के मियाद नहीं था। जब तक वो 65 ईयर्स का हो जाता था वही जज, फिर वो रिटायर हो जाता था, चाहे 1 महीने बाद चाहे 1 साल बाद। 65 ईयर्स ओल्ड का हो जाता है तब वो उसका चीफ जस्टिस का मियाद खत्म हो जाता था। अब ये किया गया कि टाइम मुकर्रर कर दिया, 3 साल उसने पूरे करने हैं। 3 साल पूरे करने के इस तरह, मतलब अगर 1 साल 2 साल में वो अपने 65 ईयर्स को पहुंच जाता है फिर भी रिटायर होगा। अगर वो इस तरह होता था, ये इसलिए जरूरत पेश आई, इसलिए ये जरूर समझते हैं कि एक चीफ जस्टिस इस तरह भी होता था, 5 6 7 साल बैठा रहता था। अब वो कभी सिस्टम पर बर्डन बन जाता था, या फिर आवाम के लिए, या फिर गवर्नमेंट के लिए, या फिर इस्टेब्लिशमेंट के लिए नापसंदीदा शख्स होता था। अब ये किया गया कि 3 साल मुकर्रर करने हैं, मुकर्रर हो गए कि 3 साल। अगर वो 65 ईयर्स का नहीं हो जाता तो इट डजंट मीन कि आप 65 ईयर्स तक पहुंचेंगे तो रिटायर होंगे, नहीं, आप 3 साल के अंदर अंदर रिटायर हो जाएंगे। इन 3 सालों में अगर 1 साल बाद भी वो 65 ईयर्स का हो जाता है तो भी रिटायर होगा। अब इनकी तकर्री में कमीशन में कौन सी रद्द बदल की गई है, 65 इसमें 12 रुकनी टीम बनेगी जिसका चीफ होगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। 4 जजेस होंगे, 12 रुकनी टीम में 4 जजेस होंगे, एक वजीर कानून होगा, कानून व इंसाफ, और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान होगा। पाकिस्तान बार कौंसिल से सिलेक्ट किया गया सीनियर वकील होगा। इसी तरह अब 2 सेनेट से सेनेटर्स आएंगे और 2 कौमी असम्बली से मेंबर्स आएंगे। दोनों सेनेट से और कौमी असम्बली से, एक सेनेटर अपोजिशन से होगा, एक गवर्नमेंट से होगा। इसी तरह मेंबर भी एक गवर्नमेंट की तरफ से, एक अपोजिशन की तरफ से होगा। इसी तरह फिर या तो एक खातून होगी या फिर गैर मुस्लिम कोई नुमाइंदा होगा। तो ये 12 मेंबर्स बन जाएंगे। इन्होंने मियाद भी मुकर्रर कर दिया कि 3 साल। और रद्द बदल जो मेन की गई है वो ये है, पहले एक मोस्ट सीनियर जज को कंफर्म करते थे, अब एक सीनियर जज सुप्रीम कोर्ट का नहीं, 3 जजेस। असल बात यहीं से शुरू होती है, असल जंग यहीं पर है, इस पॉइंट पर जंग है कि क्यों जरूरत पेश आई इस बात की कि आप एक की बजाय 3 करते हो। अब ये 3 इसलिए किया जा रहा है कि जो सिस्टम को दरकार होगा, जो सिस्टम को दरकार होगा वही जज जाके सुप्रीम को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अब बनेगा। मोस्ट सीनियरिटी नहीं होगी। मंसूर अली शाह नापसंदीदा शख्स है सिस्टम का, तो वो कभी भी नहीं आएगा। इसी तरह मंसूर अली शाह शख्स की तरह की शख्सियत जो है उन तीनों में से जम हो जाएगा, वो बाईपास हो जाएगा, उससे जूनियर या उससे जूनियर
جو سسٹم کے تابعدار ہوگا، وفادار ہوگا، اس کا سلیکشن ہوگا. یہی پر جنگ ہے. مین پوائنٹ یہ ہے کہ 3 سال مقرر کیے کہ 3 سال کے بعد گھر چلا جائے گا. اور پہلے ایک چیف جسٹس کو، جو سینئر جج ہوتا تھا، اس کو چیف جسٹس آف پاکستان بناتے تھے. اب ان تینوں میں سے 3 موسٹ سینئر ججز ہوں گے، ان میں سے جا کر ایک کی سلیکشن ہوگی. اب وہ کارکردگی پر بھی جائیں گے، سینئرٹی پر بھی جائیں گے، اس کے جو کردار یا جو اس پہ جو بھی الزامات یہ وہ لگے نہیں لگے، اس کی ماضی پہ، اس کے سسٹم پر، اس کے آؤٹ پٹ پر سب دیکھیں گے. جس کا سفارش ہوگا، جو سسٹم کو درکار ہوگا، وہی جا کے چیف جسٹس آف پاکستان بنے گا. اصل بات، اصل کہانی یہ ہے. تو جنگ اسی بات کی ہے. رد و بدل کمیشن میں، جوڈیشل کمیشن میں یہ کیا گیا کہ 2 اب سینیٹرز ہوں گے اور 2 قومی اسمبلی کے ممبرز ہوں گے. یہ جو مختصر معلومات کہ 26واں آئینی ترمیم ہونے جا رہا ہے، جس میں کوئی شک نہیں ہے ہو جائے گا. یہ 175A آرٹیکل کو چھیڑا گیا ہے. اس آئینی ترمیم 175 کو پہلے بھی 3 بار چھیڑا گیا ہے. کیا کرنے کے لیے کہ ہمارا جو اپنا سسٹم ہے، جوڈیشری سسٹم، اس کو ناخوشگواری سے بچانے کے لیے اور اس کو پاک شفاف بنانے کے لیے اتنا زور لگایا گیا. اللہ حمی و ناصر ہو ہمارے پاکستان کا، ہماری جوڈیشری سسٹم کا. جو تھوڑی بہت لنگڑی عدالتیں ہمیں ملتی تھی، اب وہ بھی نہیں ملیں گے. اپنی مرضی کے جس نے مارا فیصلے اب سپریم کورٹ سے بھی سسٹم کے مطابق آئیں گے. نہ کہ سو موٹو والے کیسز ہوں گے، نہ کہ سپریم کورٹ سے ہماری یہ توقع ہوگی کہ ہمارے حق میں، عوام کے حق میں فیصلے ہوں گے. عوام صاحبان تیار ہو جاؤ تکلیفیں جھیلنے کے لیے، زحمتیں لینے کے لیے، اور فیصلے آپ کے خلاف آنے کے لیے. بی ریڈی اور چاقو چوبند رہے اور زحمتیں برداشت کرنے کے لیے بالکل 120% تیار رہیں. ایک ایسے آئینی ترمیم ہے یہ. کیا ضرورت پیش ہے کہ 3 ججز موسٹ سینئر، جو سسٹم کا وفادار ہوگا وہی جا کے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس آف پاکستان بنے گا. کہانی دی اینڈ. اب آواز نہیں اٹھائیں گے تو کل کو کپنے کے لیے تیار ہو جاؤ. چیلنج بھی ہوگا، وکلا روڈوں پر نکل آئیں گے، حالات اور کشیدہ ہونے جا رہا ہے. لکھ لیے یہ بات، اپنے ساتھ لکھیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، پائندہ باد.